अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिनकी 34,000 से कम आमदन है उनको 5,000 नकद मिलेंगे, ये वज़ीर सिंध कह रहे हैं। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी एक बड़े पैकेज का ऐलान किया है, रमज़ान पैकेज का। लेकिन जब आप यूटिलिटी स्टोर पे जाते हैं तो वो कहते हैं आप एलिजिबल नहीं हो, आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में रजिस्टर्ड ही नहीं हो। तो किस तरीके से रजिस्टर्ड होना है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में, और क्या सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर भी इसमें रजिस्टर्ड हो सकते हैं कि नहीं, इससे मुतल्लिक भी आपको अपडेट करते हैं। और घर बैठे आपने अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कैसे चेक करना है कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं भी सही कि नहीं, और अगर आप एलिजिबल हैं तो फिर आगे आपने क्या करना है। अहम तरीन अपडेट है, क्योंकि इस वक्त जितने भी पैकेज आ रहे हैं वो सारे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के। और दूसरा आपको बताएं कि ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट और एहसास प्रोग्राम, जो एहसास कफ़ालत प्रोग्राम, क्या ये दो अलग-अलग हैं या एक ही हैं। तो छोटी सी वीडियो है, अहम तरीन वीडियो है। तमाम सवालात के जवाब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से रिलेटेड आपको मिल जाएंगे कि आपने सर्वे करवाना है तो आपके पास क्या क्या चीज़ें होनी ज़रूरी हैं। खा मखा के चक्कर लगाने से पहले ये छोटी सी वीडियो देख लें तो आप बड़े परेशानी से बच सकते हैं। चैनल पे नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह ताला बेनज़ीर इनकम सपोर्ट और एहसास कफ़ालत प्रोग्राम से रिलेटेड जो भी अपडेट आएंगी आपको घर बैठे मिलती रहेंगी। देखें, सबसे पहले ये अभी रिसेंटली वज़ीर आला सिंध उन्होंने भी ऐलान किया है कि जो जिनकी 34,000 से कम आमदन है उनको 5,000 नकद मिलेंगे। इस तरीके से मरीम नवाज़ साहिबा ने रमज़ान निगाहबान पैकेज का ऐलान किया है। लेकिन जो सरकारी मुलाजमीन हैं, जो पेंशनर्स हैं, जब जाते हैं तो उनको कहा जाता है कि आप एलिजिबल ही नहीं हो। इससे मुतल्लिक भी बात करते हैं। और आम बंदे ने जब रजिस्टर होना है तो सबसे पहले क्या करना है। सबसे पहले तो आपने ये काम करना है कि जी ये आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अगर आपके पास मोबाइल है तो फिर भी ठीक है, और अगर आप दूसरा 3 मेथड हैं, तीनों मेथड आपको बताते हैं। एक तो ये है कि ये वेबसाइट पे आएंगे, यहाँ पे आप अपना शनाख्ती कार्ड लिखेंगे, जो भी आपका शनाख्ती कार्ड नंबर है, और ये जो यहाँ पे कोड है ना जी, ये आपने यहाँ पे डाल देना है। ये वो कंफर्म करते हैं कि आप रोबोट तो नहीं हैं। तो उसके बाद आपके घराने की एहलियत आ जाएगी। और ये कैसे आती है, ये जब आपने शनाख्ती कार्ड बनवाया होता है तो आपने पूरी डिटेल वहाँ पे लिखवाई होती है। अभी मरदम शुमारी वाले भी पूरी डिटेल लिख के गए थे। तो नादरा के पास ये पूरा जो है वो आपका डाटा मौजूद है। ये कंपेयर करते हैं उसके साथ। अगर आप एलिजिबल हो तो फिर आपको आगे का प्रोसेस हम बताते हैं। अच्छा, लेकिन जब सरकारी मुलाजमीन यहाँ पे इंटर करते हैं और पेंशनर्स इंटर करते हैं तो आ जाता है जी कि आप एलिजिबल ही नहीं हो। क्यों? यहाँ पे कहा गया है, ये देखें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है कि नेशनलिटी आपकी पाकिस्तानी होनी चाहिए। एहसास कफ़ालत प्रोग्राम, अच्छा ये भी बता दें कि एहसास कफ़ालत प्रोग्राम और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक ही हैं। ये पहले जो है वो 2015 में स्टार्ट हुआ था बेनज़ीर इनकम सपोर्ट, और उसके बाद जब ये आए पीटीआई की हुकूमत आई तो उन्होंने इसका नाम तब्दील किया। डॉक्टर जो सानिया निशरत है उन्होंने इसको टेक ओवर किया, और उसके बाद इसका नाम एहसास कफ़ालत प्रोग्राम रखा। और बहुत सारे इसके ज़ेर तमाम बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं जी। बहुत सारे बच्चों के तालीमी वज़ाइफ़ हैं, और एक वंडरफुल प्रोग्राम है। और इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये दुनिया का बेस्ट प्रोग्राम है। हाँ, इसमें कुछ करप्शन हुई थी जिसी वजह से इसका नाम तब्दील किया गया था। कुछ लोग ऐसे रजिस्टर्ड हो गए थे जो हकदार नहीं थे। तो ये पिछली जो डॉक्टर सानिया साहिबा को बड़ा क्रेडिट जाता है, उसने इसके अंदर काफ़ी रिफॉर्म्स लेके आई थी। तो अभी इसको रजिस्टर करने का क्या तरीक़ाकार है, तो यहाँ पे आप देखें इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक पाकिस्तानी होना चाहिए। मंथली इनकम आपकी यहाँ पे जो लिखा हुआ है इस प्रोग्राम के लिए, अच्छा इसमें बहुत सारे सेगमेंट हैं एहसास कफ़ालत प्रोग्राम, और इसके अलावा हर एक का अलग-अलग क्राइटेरिया है। यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि जी आपकी 50,000 से जो तनख्वाह है अगर कम है तो आप एलिजिबल हो। साथ लिखा हुआ है जी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। अब सवाल ये है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ जिनके जो ख़ुसूसन जो पेंशनर्स हैं, 50,000 तक पेंशन तो बहुत कम लोगों की है। जो बेचारे EOBI पेंशनर्स हैं जिनकी 10,000 पेंशनर्स हैं, यहाँ पे क्राइटेरिया आप बना रहे हो कि 50,000 वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो EOBI पेंशनर्स को रजिस्टर्ड नहीं किया जाता, लेकिन अब उसमें कुछ तब्दीलियाँ लाई जा रही हैं, हम आपको बताते हैं। तो यहाँ भी तो लिखा हुआ था कि इफ़ यू आर एन गवर्नमेंट जॉब आर द प्रोविजनल आर द फेडरल गवर्नमेंट वर्कर यू आर इन एलिजिबल टू अप्लाई फॉर दिस प्रोग्राम। अच्छा, एज लिमिट भी बता देगी। तो अब इसमें जो तब्दीली है जो सरकारी मुलाजमीन के लिए एक अच्छी खबर है। ये देखें, ये रिसेंटली ये जो सेक्रेटरी जेल हैं उन्होंने एक लेटर लिखा है
تو انہوں نے کہا ہے کہ جن کی 60,000 سے کم آمدن ہے، ایک تو قیدیوں کے لیے، اور جو سرکاری عملہ ہے وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، جو ملازمین ہیں۔ یہ دیکھیں اس کے اندر کہ مستحق قیدیوں، کم تنخواہ دار جیل ملازمین، اب یہ بھی تو ملازمین ہیں، جیل ملازمین ہیں، ان کے لیے اب اسپیشل اجازت دی گئی ہے۔ تو یہ اجازت کہاں دی گئی ہے؟ اس سے کیا ہوگا، یہ ان کو جو منتھلی انکم ہے وہ تو نہیں ملے گی، جو فکس اماؤنٹ ہے وہ نہیں ملے گا، لیکن جو یوٹیلٹی سٹور کے اوپر جو اس طرح کی یہ لے کے آ رہے ہیں، یہ وزیر اعظم صاحب لے کے آئے ہیں، یا یہ رمضان پیکج ہے، تو اس طرح کی سہولیات سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ جو منتھلی انکم ہے وہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جن کی منتھ انکم بہت کم ہے، لیکن یہ اس کے باقی پروگرامز ہیں ان میں بھائی آپ ضرور پارٹیسپیٹ کر سکتے ہو۔ یہ 50,000 سے کم آمدنی والے جو وزیر سندھ اعلیٰ سندھ نے جو اعلان کیا تھا، یہاں پہ یہ دیکھیں، پیپل ہوز منتھلی انکم از لیس دین 35,000۔ تو یہ سمجھ نہیں آتی، یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ 35,000 سے جن کی کم ہے ان کو 5,000 ملیں گے، اور نیچے یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو بھائی جن بیچاروں کی پینشن اور تنخواہ اس سے کم ہے تو ان کو آپ شامل کریں۔ تو اس سے متعلق اپڈیٹ یہ آئی ہے کہ اب یہ اس میں ریفارمز لائی جا رہی ہیں، جو کم تنخواہ والے ہیں ان کو اس میں شامل کیا جا رہا ہے، جیسے کہ یہ آپ کے سامنے میں نے ایک ایگزامپل دے دی ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے جی، سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ آپ نے اپنا شناختی کارڈ ڈالنا ہے، یہاں نمبر ڈالنا ہے، پھر آپ کو آگے بتا دیا جائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ کے پاس یہ اینڈرائڈ موبائل نہیں ہے تو اس کا دوسرا طریقہ کیا ہے کہ آپ نے 871 پہ آپ نے اپلائی کر دینا ہے، ٹھیک ہے، صرف آپ نے وہ میسج بھیجنا ہے، تو اس سے بھی آپ کو رجسٹریشن آپ کی ہو جائے گی۔ لیکن یاد رکھیں یہ صرف یہ رجسٹریشن نہیں ہوگی، یہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ ایلیجیبل ہو کہ نہیں۔ اس کے بعد آپ نے جو قریب ترین آپ کا آفس ہوگا، جو احساس کفالت پروگرام کا، بے نظیر انکم سپورٹ کا پروگرام کا جو آفس ہے، آپ نے وہاں وزٹ کرنا ہے۔ وہاں جانے سے پہلے آپ نے یاد رکھنا ہے آپ کے پاس جو یہ والے چیزیں لازمی ہونی چاہیے، ورنہ آپ کو بہت سارے چکر لگیں گے۔ اوریجنل شناختی کارڈ جس کی ڈیٹ ختم نہ ہوئی ہو، اگر خاوند بے روزگار ہے اور عورت سروے کروانے جا رہی ہے تو خاوند کا شناختی کارڈ، اگر بیوہ ہے تو نادرہ آفس سے شناختی کارڈ میں بیوہ کا اندراج، یہ اس کے لیے پہلے خاوند کا ہونا ضروری ہے جی، آپ کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ، اور اس کے بعد آپ جب جائیں گی تو کارڈ آپ کا یہیں رہے گا، لیکن اس کا اپڈیٹ ہو جائے گا، کارڈ تبدیل نہیں ہوتا۔ اگر طلاق یافتہ ہیں تو شناختی کارڈ میں نادرہ آفس سے اس کی اپڈیٹ ہونی ضروری ہے، یہ بھی نادرہ آفس آپ نے پہلے وزٹ کرنا ہے، تو اپنا جو طلاق یافتہ ہونے کا اپڈیٹ کروانا ہے۔ بچوں کا بے فارم جس میں تمام بچوں کا اندراج ہو لازمی لے کے جانا ہے۔ بجلی کا بل بھلے آپ کرایہ دار ہیں لازمی لے کے جانا ہے۔ اگر گیس کا میٹر لگا ہوا ہے تو گیس کا بل، اور موبائل نمبر جس کی سم آپ کے نام پہ ہو، تو یہ چیزیں آپ لے کے جائیں گے۔ آپ سروے جب آپ ایلیجیبل ہو جائیں گے، جب یہاں سے آپ کو کرائٹیریا آپ ایلیجیبل ہو تو۔ اس کے علاوہ اگر آپ ایلیجیبل نہیں ہیں اور آپ گورنمنٹ ملازم ہیں، آپ پینشنر ہیں، پھر بھی آپ جو قریب ترین آپ کا آفس ہے وہاں پھر جائیں تو وہ آپ کو مختلف پیکج بتائیں گے کہ کس پیکج میں آپ ایلیجیبل ہو، کیونکہ یہاں پہ بے نظیر انکم سپورٹ میں بہت سارے پیکج ہیں، تو کچھ میں آپ ایلیجیبل ہو، کچھ میں نہیں ہو۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ سے متعلق اور بھی ڈیٹیل ویڈیو بنائیں گے۔ چینل پہ نئے ہیں، چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ اپڈیٹ رہیں گے۔ اللہ حافظ۔